बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन का आगाज़ करते हैं अल्लाह ताला के बबरकत नाम से। आज के लेसन में हम सीखेंगे मुख्तसर और आसान जुमले। नंबर 1 है सीधे जाओ। गे ग्यारादियोस। गे ग्यारादियोस, सीधे जाओ। अगर आप गाड़ी में जा रहे हों तो आपने ऐसे कहना है फार ग्यारादियोस। फार ग्यारादियोस, सीधे जाओ, गाड़ी सीधी ड्राइव करो। मुझे तुम पर एतबार है। इश फेट्रोए दीर। इश फेट्रोए दीर, मुझे तुम पर एतबार है, मुझे तुम पर यकीन है। यह है नंबर 2। नंबर 3 है कल क्या करना है। कल क्या करना है। वास इस मॉर्गन जूटोन। वास इस मॉर्गन जूटोन, कल तुमने क्या करना है। मॉर्गन कल, जूटोन करना है। बाजार आ जाओ। कॉम जुम मार्क्ट। कॉमजुम मार्क्ट, बाजार आ जाओ। मौसम अच्छा है। दस वेदर इज शोन। दस वेदर इज शोन, मौसम अच्छा है। सीधे जाओ, गे ग्यारादियोस। फार ग्यारादियोस, गाड़ी की सूरत में, ड्राइविंग की सूरत में। मुझे तुम पर एतबार है। इश फेट्रोए दीर। नंबर 2 है इश फेट्रोए दीर, मुझे तुम पर एतबार है। कल क्या करना है। वास इस मॉर्गन जूटोन। वास इस मॉर्गन जूटोन, तुमने कल क्या करना है। बाजार आ जाओ। कॉम जुम मार्क्ट। नंबर 4 कॉम जुम मार्क्ट, बाजार आ जाओ, मार्केट आ जाओ। मौसम अच्छा है। द स्वेटर इज शोन। द स्वेटर इज शोन, मौसम अच्छा है, मौसम खूबसूरत है। फिर नंबर 1 पे है शप्रीख लाइजे। आहिस्ता बात करो। शप्रीख लाइजे, आहिस्ता बात करो। शप्रीखन होता है बात करना। शप्रीख, बात करो। लाइजे, आहिस्ता। नंबर 2 है कॉम मॉर्गन, कल आ जाओ। कॉम मॉर्गन, कल आ जाओ। नंबर 3 है जुम मित्तागेसन, लंच के लिए, दिन के खाने के लिए। जुम मित्तागेसन, लंच के लिए, दिन के खाने के लिए। नंबर 4 है माहकने औसरेडन, बहाने ना बनाओ। माहकने औसरेडन, बहाने मत बनाओ, बहाने ना बनाओ। नंबर 5 है कहानियाँ ना सुनाओ। एरजेल कईने गेशिख्तन। एरजेल कईने गेशिख्तन, कहानियाँ ना सुनाओ, यानी बहाने की सूरत में तुम कोई नई कहानियाँ ना गढ़ो। एरजेल कईने गेशिख्तन, कहानियाँ ना सुनाओ। एरजेलन होता है कहानी सुनाना, बयान करना, बताना। गेशिख्तन, कहानियाँ। बस तैयार हो जाओ। माह देख आइन फाख बेराइट। माह देख आइन फाख बेराइट, बस तैयार हो जाओ। नंबर 1 है शप्रीख लाइजे, आहिस्ता बात करो। नंबर 2 है कॉम मोर्गेन, कल आ जाओ। नंबर 3 है जुम मितागेसन, लंच के लिए, दिन के खाने के लिए। नंबर 4 है माहकाइने औसरेडन, बहाने ना बनाओ। नंबर 5 है एरजेल काइने गेशिख्तन, कहानियाँ ना सुनाओ। एरजेल काइने गेशिख्तन, कहानियाँ ना सुनाओ। नंबर 6 है माह देख आइन फाख बेराइट, बस तैयार हो जाओ। माह देख आइन फाख बेराइट, बस तुम तैयार हो जाओ। मुझे किताब पढ़नी है। इश मुस आइन बुख लेसन। इश मुस आइन बुख लेसन, मुझे एक किताब पढ़नी है। इश मुस, मुझे ज़रूर, आइन बुख, एक किताब, लेसन, पढ़नी है। नंबर 2 है मुझे मैच खेलना है। इश विल आइन स्पील स्पीलन। इश विल आइन स्पील स्पीलन, मुझे मैच खेलना है, मैं मैच खेलना चाहता हूँ। इश विल का मतलब होता है मैं चाहता हूँ। आइन स्पील स्पीलन, मैच खेलना। मुझे टीवी देखना है। इश मोख्ते फेरनज़ेन। इश मोख्ते फेरनज़ेन, मैं टीवी देखना चाहता हूँ, मुझे टीवी देखना है। मुझे बाहर जाना है। इश मुस नाख द्रोजन गैन। इश मुस नाख द्रोजन गैन, मुझे बाहर जाना है। द्रोजन, बाहर, गैन, जाना। मुझे खाना बनाना है। इश मुस कोखन। इश मुस कोखन, मुझे खाना बनाना है, मुझे कुकिंग करनी है। फिर रिपीट करते हैं। नंबर 1 पे है इश मुस आइन बुख लेसन,
مجھے کتاب پڑھنی ہے۔ نمبر 2 ہے ich will ein Spiel spielen، مجھے میچ کھیلنا ہے۔ نمبر 3 ہے ich möchte Fernsehen، مجھے ٹی وی دیکھنا ہے۔ ich möchte Fernsehen، مجھے ٹی وی دیکھنا ہے۔ نمبر 4 ہے ich muss nach draußen gehen، مجھے باہر جانا ہے۔ نمبر 5 ہے ich muss kochen، مجھے کھانا بنانا ہے۔ ich muss kochen، مجھے کھانا بنانا ہے، مجھے کوکنگ کرنی ہے۔ کوکن کھانا بنانا، کوکنگ کرنا۔ پھر نیکسٹ ہے نمبر 1 پہ ہے jemand kommt، کوئی آ رہا ہے۔ jemand kommt، کوئی آ رہا ہے۔ نمبر 2 ہے die Farbe hat sich geändert، رنگ بدل گیا ہے۔ die Farbe hat sich geändert، رنگ بدل گیا۔ geändert تبدیل ہو گیا، چینج ہو گیا۔ die Farbe رنگ، کلر۔ تھوڑی دیر پہلے، نمبر 3 ہے تھوڑی دیر پہلے vor kurzem، vor kurzem تھوڑی دیر پہلے۔ ذائقہ برا ہے، ذائقہ خراب ہے۔ der Geschmack ist schlecht، der Geschmack ist schlecht، ذائقہ برا ہے، ذائقہ خراب ہے۔ مستقبل کا سوچو denk an die Zukunft، denk an die Zukunft، مستقبل کا سوچو، کل کا سوچو، مستقبل کے حالات کے بارے میں سوچو۔ denk an Zukunft۔ کوئی آ رہا ہے jemand kommt۔ die Farbe hat sich geändert، رنگ بدل گیا ہے۔ vor kurzem تھوڑی دیر پہلے، for پہلے، kurzem شارٹ مختصر وقت کے لیے۔ der Geschmack ist schlecht، ذائقہ خراب ہے۔ denk an die Zukunft، مستقبل کا سوچو، فیوچر کے بارے میں سوچ بچار کرو۔ Zukunft مستقبل، فیوچر۔ پھر ہے نمبر 1 پہ wir haben keine Angst، ہمیں ڈر نہیں، ہمیں خوف نہیں۔ wir haben keine Angst، ہمیں کوئی ڈر نہیں، خوف نہیں۔ نمبر 2 ہے denk nicht so، ایسے نہ سوچو۔ denk nicht so، ایسے مت سوچو، ایسے نہ سوچو۔ نمبر 3 ہے mach das nicht so، ایسے نہ کرو۔ mach das nicht so، ایسے نہ کرو۔ mit Ruhe، خاموشی سے، mit Ruhe، خاموشی سے، آرام سے، سکون سے۔ نمبر 5 ہے setz dich vorne hin، سامنے بیٹھ جاؤ۔ نمبر 5 setz dich vorne hin، سامنے بیٹھ جاؤ۔ نمبر 6 ہے geh nicht so، ایسے نہ جاؤ۔ geh nicht so، ایسے مت جاؤ، ایسے نہ جاؤ۔ wir haben keine Angst، ہمیں ڈر نہیں۔ wir haben keine Angst، ہمیں ڈر نہیں۔ denk nicht so، ایسے نہ سوچو۔ mach das nicht so، ایسے نہ کرو۔ نمبر 4 ہے mit Ruhe، خاموشی سے، آرام سے۔ نمبر 5 ہے setz dich vorne hin، سامنے بیٹھ جاؤ۔ نمبر 6 ہے geh nicht so، ایسے نہ جاؤ۔ geh nicht so، ایسے نہ جاؤ۔ نیکسٹ ہے نمبر 1 پہ hast du etwas zu trinken، تمہارے پاس پینے کے لیے کچھ ہے۔ hast du etwas zu trinken، تمہارے پاس پینے کے لیے کچھ ہے۔ etwas کچھ، zu trinken پینے کے لیے۔ نمبر 2 ہے ich bin zurückgekommen، میں واپس آ گیا ہوں۔ ich bin zurückgekommen، میں واپس آ گیا ہوں۔ نمبر 3 ہے میں خوش ہوں، ich bin glücklich، ich bin glücklich، میں خوش ہوں۔ نمبر 4 ہے تم نے بھیج دیا ہے، du hast gesendet، du hast gesendet، تم نے بھیج دیا ہے۔ jetzt reicht's، بس اب بہت ہے۔ jetzt reicht's، بس اب بہت ہے، بس اب بہت ہو چکا۔ نمبر 1 میں hast du etwas zu trinken، کیا تمہارے پاس کچھ پینے کے لیے ہے۔ ich bin zurückgekommen، میں واپس آ گیا ہوں۔ ich bin glücklich، میں خوش ہوں، میں مطمئن ہوں۔ du hast gesendet، تم نے بھیج دیا ہے۔ jetzt reicht's، بس اب بہت ہے۔ jetzt reicht's، بس اب بہت ہے۔ نمبر 1 ہے ich weiß es، مجھے پتہ ہے۔ ich weiß es، مجھے پتہ ہے۔ نمبر 2 ہے come forwards، آگے آ جاؤ۔ come forwards، آگے آؤ، آگے آ جاؤ۔ نمبر 3 ہے قریب آؤ come near،
کم نیئر قریب آ جاؤ، نزدیک آ جاؤ. نمبر 4 ہے گے ویگ چلے جاؤ، گے ویگ چلے جاؤ. نمبر 5 ہے فیشوینڈے چلے جاؤ، غائب ہو جاؤ، جیسے سخت انداز میں ہم کہتے ہیں فیشوینڈے. نمبر 6 ہے فانگن اسے پکڑ لو، فانگن اسے پکڑ لو. یہ مذکر کے لیے ہم استعمال کریں گے فانگن. نیکسٹ اش وائسے اس مجھے پتہ ہے. نمبر 2 کوم فارورڈس آگے آؤ. نمبر 3 کوم نیر قریب آؤ. نمبر 4 گے ویگ چلے جاؤ. فیشوینڈے چلے جاؤ غصے میں، سخت انداز میں. فانگن اسے پکڑ لو. نمبر 6 فانگن اسے پکڑ لو، اسے تھام لو. تو دوستو آج کے لیسن کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ ایک بار پھر نئے لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا.